नाज़रीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नईम तारक, अपने यूट्यूब प्रोग्राम आपने पूछा के साथ। कल हमने एक बहुत इम्पोर्टेंट उन्वान पे मौजू पे बात की थी और वो थी साइबर बुलिंग। आज भी एक तरह से साइबर बुलिंग पे ही बात है, लेकिन कल अब पिछले व्लॉग में हम बच्चों से, नौजवान लड़कों और लड़कियों से मुखातब थे। आज हम वालिदैन और असातिज़ा को एड्रेस करेंगे और उनसे पूछेंगे, उनसे सवाल करेंगे कि बच्चे कई कई घंटे रोज़ाना ऑनलाइन गुजारते हैं। क्या उन्हें पता है कि वहाँ उनके साथ क्या हो रहा है? क्या वालिदैन ने कभी महसूस किया है कि उनका बच्चा अचानक खामोश हो गया है, तन्हा रहने लगा है, परेशान सा रहने लगा है? इसके पीछे साइबर बुलिंग हो सकती है। और टीचर से हम पूछेंगे कि क्या वो बता सकते हैं कि एक हंसता मुस्कुराता अ, अपनी पढ़ाई में मगन बच्चा अचानक अ, अ, खामोश रहने लगा है, हरासगी का शिकार हो सकता है? और क्या हम उन अलामात को पहचानते हैं जो हमें बता सकें कि ये साइबर बुलिंग का शाखखाना है? साइबर बुलिंग स्कूल की चारदीवारी से बाहर भी शुरू होती है और और काफ़ी ज़्यादा बच्चों के लिए ज़हनी अज़ियत का बायस होती है, लेकिन उसके असरात जो है वो क्लासरूम तक नज़र आ जाते हैं। तो मैं आज ये आपसे अर्ज़ करूँगा, असातिज़ा से और वालिदैन से, कि जिस तरह हम अपने बच्चों को मुख्तलिफ़ ख़तरात से बचाते रहते हैं, तो उन्हें सड़क के ख़तरात से बचाते हैं, क्या हम उन्हें डिजिटल ख़तरात से भी बचा सकते हैं? और ज़ाहिर है कि के बच्चे की आज के दौर में बच्चों की अफ़ादत स्कूल की और घर की चारदीवारी तक महदूद नहीं रही। अब इंटरनेट की दुनिया भी हमारी तवज्जो मांगती है और वो एक वालिदैन के तौर पे या असातिज़ा के तौर पे वो उनको जानना चाहिए कि साइबर बुलिंग का शिकार बच्चे कैसे होते हैं और वो उन पे उनके असरात क्या होते हैं। तो अगर आप एक वालिद हैं, एक वालिदा हैं या एक उस्ताद हैं, एक टीचर हैं, तो आपको हमारा आज का वीलॉग बताएगा कि आप एक तालिब इल्म की कैसे मदद कर सकते हैं। हमने पिछले वीलॉग में, जिसका नंबर शायद 48 था, वो उसमें हमने साइबर बुलिंग की मुख्तलिफ़ सूरतों और उनकी शक्लों और उनके तरीक़ों का ज़िक्र किया था, उसके नुकसानात का भी ज़िक्र किया था और बच्चों और नौजवानों को डायरेक्ट मुखातब करते हुए उनको बताया था कि उससे कैसे बचा जाए। और हमने ये भी बताया था कि वो असरात कितने ज़्यादा होते हैं और उन बच्चों को ख़ुद क्या करना चाहिए कि वो इन असरात से महफूज रहें। आज हम उन तमाम बातों को दोहराएंगे तो नहीं, लेकिन असातिज़ा और वालिदैन से दरख्वास्त करेंगे कि हमारा वीलॉग नंबर 48 ज़रूर देख लें। और उसके साथ साथ हमने कुछ अर्सा पहले, चंद माह पहले, कुछ वीलॉग्स किए थे जिनके नंबर मैं आपको बताता हूँ, 19 से 22 तक थे। उसमें हमने स्कूल में बच्चों की बुलिंग जो होती है उन पे सैर हासिल तबसरा किया था। वो वीलॉग देखना भी आपके लिए सूदमंद होंगे और ये तमाम वीलॉग्स आपको बताएंगे कि साइबर बुलिंग से कैसे बचा जा सकता है और उनके मुज़र असरात से कैसे नबर्द आज़मा हुआ जा सकता है। तो नाज़रीन, ख़ुसूसी तौर पे असातिज़ा और वालिदैन से दरख्वास्त है कि अगर आपको पता चल जाए कि आपका बच्चा बुलिंग का, साइबर बुलिंग का शिकार है और हरेसमेंट हो रही है उसकी, तो फ़ौरी तौर पे चंद एक इक़दामात उनको लेने चाहिए जिनका हम ज़िक्र कर देते हैं। अलामात पर तवज्जो दें। बच्चा अचानक परेशान रहने लगे, मोबाइल इस्तेमाल करने से घबराए, पढ़ाई में दिलचस्पी कम हो जाए या सोशल रिलेशंस अफेक्ट हों, दूसरों से मिलना जुलना छोड़ दे,
تو یہ سائبر بلنگ کی علامات ہو سکتی۔ تو آپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں سے دوستانہ تعلقات بڑھائیں، ان کے ساتھ ٹائم زیادہ سپینڈ کریں اور ایسا ماحول بنائیں، ان کے ساتھ دوستی کریں کہ وہ آپ کو بلا خوف و خطر آپ سے اپنے مسائل کا ذکر کر سکیں۔ ان کی آن لائن سرگرمیوں پہ ضرور نظر رکھیں، اور یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ وہ کون سے ایپس استعمال کر رہے ہیں، کن لوگوں سے ان کے روابط ہے، اور ان کا آن لائن رویہ کیسا ہے۔ اعتماد اور نگرانی میں توازن رکھیں۔ ضرورت سے زیادہ سختی یا جاسوسی بعض اوقات بچوں کو مزید دور کر دیتی۔ نگرانی ضرور کریں لیکن اعتماد کے ساتھ، اور بچوں کو ڈیجیٹل اخلاقیات سکھائیں، اور انہیں بتائیں کہ دوسروں کی عزت کرنا، رازداری کا احترام کرنا اور ذمہ داری سے سوشل میڈیا کو استعمال کرنا ہمارا ایک اخلاقی اور سماجی فریضہ ہے۔ اگر آپ کا بچہ سائبر بلنگ کا شکار ہو جائے تو کیا کریں؟ تحمل سے اس کی بات سنیں، اسے مورد الزام نہ ٹھہرائیں، اور نہ ہی اس کی ڈانٹ ڈپٹ کرنا شروع کر دیں۔ خاص طور پہ لڑکیوں کو بالکل آپ نے یہ تاثر نہیں دینا کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے اور یہ انہی کا الزام ہے، اور انہوں نے کچھ کیا ہوگا جس کی وجہ سے وہ سائبر بلنگ کا شکار ہو رہی۔ ان کی ڈانٹ ڈپٹ قطعاً نہ کریں، اور ان کو جذباتی حمایت فراہم کریں، اور ان کو احساس دلائیں کہ وہ اکیلے نہیں ہیں اور آپ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مشورے ہیں تو وہ تو وہی ہیں جو ہم نے کل پچھلے ویلاگ میں بچوں کو دیے تھے۔ مثلاً انہیں بتائیں کہ وہ تمام ثبوت جو ہے سائبر بلنگ کے وہ محفوظ کرتے جائیں، جس نمبر سے ہراساں کیا جائیں وہ فوری طور پہ بلاک کر دیں، ضرورت پڑنے پر کسی اسکول کی انتظامیہ یا متعلقہ حکام سے رابطہ کریں، اور بچوں کو بتائیں کہ وہ سائبر بلنگ کا جواب سائبر بلنگ سے نہ دیں، بدتمیزی نہ کریں، گریسفلی ان کو اگنور کریں، اور خود بھی آپ خوفزدہ نہ ہوں اور بچوں کو بھی خوفزدہ نہ کریں، بلکہ کچھ اقدام ایسے کریں جس سے ان کا بلیک میلرز کا ان کو بلیک میلرز کا کے مطالبات ہرگز تسلیم نہ کریں، اور ان کی بات ماننے سے کیونکہ مسئلہ ختم نہیں ہوتا بلکہ مزید بڑھ سکتا ہے۔ بچوں کو سختی سے بتائیں کہ وہ اپنی ذاتی معلومات کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، اور انہیں سکھایا جائے کہ نہ تو وہ خود سائبر بلنگ کے شکار ہوں اور نہ دوسروں کو کوئی تکلیف پہنچائیں۔ انہیں بتائیں کہ ایک طنز یا مبہم تصویر یا ایک توہین آمیز میم یا کوئی ایسی چیز شیئر کرنا دوسرے کے بارے میں اس کے لیے شدید ذہنی اذیت کا باعث بن سکتا ہے۔ انہیں بتایا جائے، بار بار بتایا جائے کہ آن لائن دنیا میں وہی اخلاقی اصول لاگو ہوتے ہیں جو ہم عام زندگی میں کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی مزید رہنمائی درکار ہو تو کمنٹ سیکشن میں جا کے ضرور اس کا ذکر کریں، اور اگر آپ کو یہ ویلاگ مفید لگا ہو تو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ دوستوں اور بچوں تک ہم پہنچ سکیں، اور انہیں پتہ چلے کہ کوئی ایسا چینل ہے جو ان کی مشکلات اور ان کی مسائل کو سننے والا، سمجھنے والا اور ان کی مدد کرنے والا ہے۔ ہماری دعا خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو سائبر بلنگ سے بچائے رکھے، آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل دور ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے۔ آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک اللہ حافظ۔